नाम गुलाम अल्लाह तुम्ही संग तमाम अल्लाह तुम्ही बरतून अल्लाह तुम्ही दर्दा दूरम अल्लाह तुम्ही तनबा सूरम अल्लाह तुम्ही मैद सवार अल्लाह तुम्ही अल्लाह तुम्ही मैद मजाल अल्लाह तुम्ही जिम्मेवार अल्लाह तुम्ही गाले पाले अल्लाह तुम्ही मक्की मंगा अल्लाह तुम्ही मदरसा बंदा अल्लाह तुम्ही जुम्मा तंता अल्लाह तुम्ही अल्लाह तुम्ही माफी मंगा अल्लाह तुम्ही लंबा सरवार अल्लाह तुम्ही दौतो दरबार अल्लाह तुम्ही सुन्नत वाला अल्लाह तुम्ही मैं आलम अल्लाह तुम्ही कुर्बान अल्लाह सोने नाम है जमान शाह सुरजिया नाड़ी रहीम पर लदवानी पता जी पर राजी आप सर्विस तुम चार या अल्लाह मनांदर पर रसूल अल्लाह मनांदर पर मदीना का मनांदर पर मबकार मनांदर पर मलोदार मनांदर पर फिर में मनांदर पर तिले संगे मनांदर पर का मनांदर पर मदीना का मनांदर पर सफारा सी मनांदर पर दीना माजी मनांदर पर सुखी सरवर मनांदर पर दीना माजी मनांदर पर जी मनांदर पर मबकार मनांदर पर मनवतार मनांदर पर मनांगो नाड़िया दरबार मुझी में पला दरबार तिणी दर में मनांदर पर तिले तंगे मनांदर पर दरदा का मनांदर पर मनांदर पर मदीना का मनांदर पर सफारा सी मनांदर पर दीना माजी मनांदर पर मबकार मनांदर पर मनोदार मनांदर पर या अल्लाह मनांदर पर रसूल अल्लाह मनांदर पर मतंगा मनांदर पर जी सर जी बात संगल पहला मैं पार तिन्ने पखमाज से पार मैं पार तिन्ने तरा सोरगा बर मैं पार तिन्ने तरा डेर सोरा मैं पार तिन्ने सीन सोरा मैं पार तिन्ने अरुगागणी तुम वल्लरानी योती सुखोतरम उस्मानी दी संजर पर बुदी शायरानी अरे मुड़ी सोच गए समझगानी फली रोड पारा चीने लगानी है जी फली रोड पारा चीने लगानी असल उम्र मुसामोर शानी आखिर पुटों दाना पानी पुरसंगती गोने मानी गिरवा पुड़ी चावदानी सवार राजा मखमिया पेपर फरके बीसा बरिया चलाने को भेज गए खलकतिया ऐसा चुका जाने दम संगलिया जी सराबा ऐसा चुका जाने दम संगलिया पलाचीन बची सिरा सरपुरिया मतार पुना कुंजे बढ़िया बसांगड़ों के रोशस्तिया वखनवी नड़ी जंबे जिंदा पीरे बसे निमना ओली वखनवी गिंदगा चमार सौक से वाला से लवास्या पीगा गई दीना पैरी सोर पौड़ी दीदगा परसो दसली माते बगे हफ्ता जंगला जाले लंगड़ा कटे वक्त वासी मता रोश भी कर में सब भी करे मुश्किलों से सुनने दगड़ी है जी अलसाई मुश्किलों से सुनने दगड़ी है निक माशर्तानी तेज जमा वक़्तों लिखवा दे मफली शुक्र पका नाज के वक्त खैरता बसा झट वाली और छे पदा कंजो के खुदा से रहमत नंगानी दगली भला जिंदगा मर्दानी चारिया ने मजल बटा दिल सरी अल्लाह जी तरह जी है मजल बटा दिल सरी है ने हम मुर्दे बार गजाले वज तंगटा इदक बीमार हो पर सोचांगी ता करने पूरा पूरा बुत गणी है जी तरह जी ने पूरा पूरा बुत गणी दरबार तो सुलेमानी के तख्ते बेमार बंदा कडाई आखिरा ये सोजे दिला सरफे अल्लाह जी तरह आखिरा ये सोजे दिला सरफे बने पूरा बेतनवी ममती रुए वेदना दसा उस्तमा सोचा कत सुनी में मिंड बसे जय सीर जर्रो अल्लाह जी मसरा
یاری یاد گزیر ہے جی ترا جی دمر یاری یاد گزیر خوش سدا جی بنا خوش مترا ہے مروا بائی منا جکا کنج پیسیا پاتروڑا درویش مروا بائی منا جکا سری کنج پیسیا پاتروڑ پیر نہیں بسے برادر میلے زیارت منو تید کھانا ہے مکران دیریں وکا کھیا خود کو تھنی کھیند دیلا ہے پیا تو باوٹ تھوی لوگ منت متا لٹمانا وقت گیں بابا گیر خیسنگا تنگ بانگ اسکار اند بھارا ہے رب میاں رو شک دے کر ٹکری قوم میں بڑھ سداوا میں دل شا تنگیں حالت ربی شکر لکھا نیند پاڑا تھے ذرا دیکھتا پردما کجے اولیاء کسی بارنی آئے مکتی برانی مریدی میں پردا پسی دست جیرا ہے قوم میں مجبور دل زور نسبت پائے اندوارا میں نکنا ہونا نی پڑی مسوں کرتوں کوہانی دچوہا یوہ پتھریں چٹانی سرانس نسبارا بھی جب سوائے دوست میں تنگیں حالتاں گندی کر ارمان دنا کھائے یہ چلے کہتوں باز بشر بول پہنے مادن کھانا نڑی یہ چلے کہتوں مار باپیاں باند بشیرا کے پدیاں رو سبے پوچھانی تلا لکھانو جی متارا ہے رو سبے پوچھانی تلا لکھان سبا چیڑا لے وکھانا ہے جی علا سائن سبا چیڑا لے وکھانا رہی بڑیا کما بری نہ ہرے بسنری سپری جیاں گول بڑھتما چارتے مست نیکڑی پھلے بڑھدگے چیڑا نیند سرا ہے یکما برسا میں جڑے بسلی بار گئے جینا تو ہوا تما دے مدا چرپاری سبا بڑھتے دے کاغذیں رکھا چھٹ جیسا ہے یا منا مستاد اکھتے ہارے بندگا مرگے گھٹ چاہ ماں لیٹ گچے ڈوبر چکا شپری لگا لوٹ کھا نڑی گٹھے بنگارا پیارا پانی پری پھیرا جنکمان کے دفتر سردار میری گل دتما لڑا ایک مامرا در باتیں دنیا تمی منڈے دفتر داخل کمارے ڈو بندرے اپار میں سے تیروی پھنسے چواروں کے بجلی اشارا نڑی کولی گے منا کولی گے بلی پاگے نسر کولی گے سوزے گنبلا کولی گے نڑی توری لنگرا کولی گے کولی اسلام میرا کام حجیبا سے میری دین اسلام میرا کام ہے چلا ارسی ہے کام سنجورے کپڑا سے رکھا ہے بچان اسرے ہے کام رتانی دم ہے کام اللہ سمے بیڑا کام اللہ جی بات ہے وقت سے تے بیڑا کانڑی باندھی پجلا درگے تشی گالی تھکتا ہمائی سولا ساتوی مائی اپلا دارا میلوا دلائی نزی سودا سائی جمہازا دیرا ایشی متاما ورتو ساڑا سانے بوا دگوان نٹائی اپان جیبا سے نہبو دگوان نٹائی وردوں افسوس سے پریچی آتا ہے گوشا وطا گوٹاری تیرو تانی بلان پھجکار بچو ہوئے نیا کوتائی یہ بات ہے برادر جی سے بلی بچو نیا کوتائی بلی سے جاٹا دلا قیدی یمسی شیطان بیسیں دعائی تو قرخانی دعا بلار تکرا چکے سیطان بلائی منا کمی نیا دڑکو ہے گندان روشنا اللہ یہ کمی دیتے دڑکو روشنا گندان اللہ بلش کا بادشاہ مزور نئے وسے من کے ترکائی ریلی بملان برانی اللہ جی
مولا نڑی شاہی اکنا چٹائی اللہ جی بات ملی شاہی اکنا چٹائی کمی روئے بیتے سوداگر منا منظور فی جکائی پلشانا مندری چھے سیگے منی سندائی نیا دڑکوئی مما کی پترے تیزی آتی دسا کفتن بے بائی منا کٹا جنائی عشقے گا ترنگنائی جڑا سونائی ارگونا پتری چاہیں بالام ملکا شیشائی برکتوروں کتمان گاڑی پامچی ہمیں بجائی लंगी गाठ चंगा किल तो पंगा दिया बार गिफ्ती रामतानी पाक गंजानी गली अकली चिट्ठी कदर लिख दी रोशा सरिया लख पांजे लख लइए बैर खाने बनसिया लख पांजा गंदवारे लख फादा प्यादगिया लख फसी वाए लख फसिया रुड़े लख में अखमिया लख जोरी बंद खाने लख घाटा पुरिया लख दिया चानरी ले लख चंगा से या मुंदी राजवाना लख जोली कबिल लख मजूर चमा लख दीदा रोशनिया लख लड़दी रब खफा लख खेदी जालमिया लख बहान इस्तिगना दारी चुका लाइकिया है दारी चुका लाइकिया नई वसीफा काट तुलसी नस सोना नबिया लख अल्लाह जिक्र विरद का रोशा पिया यसरे रमजान माह लगे बेरोट किया मेरी तरह बाट चलिए बेरोश किया माल के फरजान लेकी पंच वर्ते बंद किया ये सरे सरदार संजा के लगे से बड़ ये सरे मौला परस्ते जान के शाह नबिया ये सरे नशा शराबे बंदों से उकलिया ये सरे दीन है वल्लाह या कला
يسر دو حج والله لهم وقتیا يسر گھر کے بڑائی فقرا دو کوٹھی يسر باٹی گرو کے روٹی مسکین پھلیا زور لافا کنیے پیٹ ہمبارا بتیا مجی ترابا پیٹ ہمبارا بتیا يسر تنگے غریبا فقری بیل کھویا يسر جنگل دیا وقت کاٹی بانڈویا يسر ماڑی مالا نشت گندیدہ بتیا يسر ماڑی مالا نشت گندیدہ بتیا يسر پاما تلافا وڈرانے باطنیا
सिंगा न खाना वापसी वल्ला परी बरसें दवा बोली दगे दगे अल्लाह लोग रख से नहीं गानी आंदी छोटता बल्ला है भंकी ते दगे रोशान छोटो बसमा बल्ला अल्लाह रहमत करे ये साल रोशान छोटो बसमा बल्ला पला रोशे मिलोन नानी मेहर बल्ला ममिंदा मोकलाए ना खना दगा पला बल्ला जी बसे खना दगा पला बल्ला छते आओ तुले बेसाम बंदा से खना राय आड़े असुवा बंदा बंदोरा पुजा सड़क कमरे पुला बसे अल्लाह अल्लाह जी बसे हारना दिए मीराएं देर बाजिल्ला अल्लाह जी बसे मीराएं देर बाजिल्ला तो सूरत बसा बोलती अंदर दिल्ला बुद्धि में जलाम बाकी सड़क सगा किल्ला तुझी दीगर सारा मसीता बांगला मुल्ला मंबाजारा फिरा जटे खाना नीचा करा टिल्ला बांगा जट साबस थोड़े ताने मरु थल्ला बरतो अंदार साए थी मकोलू चावनी मिल्ला ये सही है संबर गया दलित शोभा सलोराई देरा कुंडा बम गया निगालानी सुकोरे दिल बड़े दफ्तर खोलो गया जुमती पोए ढूंढना के टिप्पो मन गया मरोसी तुझरा पलवा जी अजी बसे मरोसी तुझरा पलवा मखलते दे दिल गया बड़ी बाप सी का सदे वाला वंदया बुढ़ाड़े सरी फचवा मसते कर्म दे लया तो को तुझले भरा जी बसे तो को तुझले भरा मन ब्रदा तिरंदया अन्य तक किसामा बट दुकाने जत गया तो बढ़ता पुल कटाए बटन दवा गया इधर मसला बाबा काया आशा सीता खुदा घेरा दुकानदा दे बाबा माया तेरे लोमन कयुका नहीं है अल्लाह जी बसे तेरे लोमन कना खुदा से रंदा गर्द तो गया से बच्चा मजल चुम गया गया जी बसे पुलिस लगाया सारी रोट तुमनी वासी किस गया अकेले कंदो लताड़ा फिर गया ये खुदाना बाला युसाई तर गया अल्लाह तरी फटू भाई बसे हमारी तरह जैसे बड़ी बाजनों के ना करते बे बदल लीला की ना जोड़ो के ना बना पे मर्द की नहीं रली देखा तो रोके ना जीवा तेर ली देखा तो रोके ना सब दे काम बच्चा मार रोके ना भाई सुबह में ते बर्तनों के ना नहीं हो सजा सकते नहीं तक रोके ना ये जनो पर मेरी तुझे वाली ओके ना ये साथ है नाड़ी नहीं बसता हमारी हाजी रमेश जी मैं सचो है थोड़ा तुमने मोहम्मद मुस्तफा तब्बे दोस्तां तेरा वो है जी तरह ले दिला शंकीर गंगाज़े दलीलानी तरह पर तुमर पे को तुम कंदो में पचार बयान वेदा तीन संतंगे दिला चीने मगमी मुर्ग बारी चारे सबाले की गोना दालम गोदान गोटा दरीने हर लड़ा जी तरह गोटा दरीने हर लड़ा जी गद के ची चर बलाता वीत बरी दा चीर सलांदा तान से वेती तीन रहा छोटा लड़ियां फुल बरा कंडा दशमाला जत जेरा गोटा चलो चनकार खाना जारी चुन चुनाई गुजरा वर्षी गुजरों को पग सरापुर नवी नई अप दबाएंगे तई वती की बार पटा टोली
कबूती जार गिरा खौरा चौंबा मारी गुलोड़ा चौक खुरासाना फिरा जी थारा चौक खुरासाना फिरा कौतर सबदी बाल गिरा ठाकू मदे तैला तड़ा वसा बड़े लोगा बड़ा ठकी कदाकारी मड़ा मची दिला खंदोक मना वर्दी फिरारी जान खना बंदा माशा रोशी जना सर चक मड़े हीला गिरारन कहरा लोड़ा माते गरहे आचार जना जोजिस माफी गा सरा नागा सबदे फूल गोदा टांडा दोरेंगा चे दोरा वर्षा में जुड़ी नोदा जसा गरमाने बारा दीप गोदा तीगे परिगमा नदा लभी बरो यखे सदा जाला वली नंबर सरा पेशी में कंदोखा बुटा बाकी जहाँ वजात पदा में दिल नवी मुर्गाड़ जुदा तारी मशे पारा खदा तेलोड तमुंडा के मड़ा सर बलों तेजी सरा रखों तरके कागजी अटी कोती जापानी सरिया ते गोड़ पंजा बालड़ी अपोंदे बोलो के पुलनी यारो बांस मर्चो चीचरिया ते यार बोलो चे पीलविया अल्लाह जी तरा ते यार बोलो चे पीलविया दीरती बर्री संगतिया जा बट मारे चमरा गरिया कागज मा रखों प्यार खुदा टुको मांगो से चार जसा अल्लाह जी तरा टुको मांगो से चार जसा गुनाया अल्लाह जी तरा टुको मांगो से चार जसा वसावती गाजा रखदा लोड़ कता दीर बिया पूजी गोलम कादर दमाले ते सलामा दिल बरला है नवा कौला दरा भारो सुमानी पदा ते नाम दमीदा की जरा नाड़ी जनो दिला नड़ा सुरी बसिंगारो थरा तारा पिटे पानी रुका ये तो सरकार में ड्रामा पानी रुका सजन कने की दवा जोने तेलम प्यारी खुदा ले तुम दिला शंकीर गंगाजे दलीलानी तरन पर कह गोतम कंदो कदम पचर बियन वेदन में दासीन संतंगे दिला चीने मलमी मुर्ग बाली तारे सवाले की नाला लंब गोदाम गुठा दलीने हर लड़ा जीगा गे चीचा बला तवीत बरी दची सलांदा तान से सीन वाला जी आंदा शाह साहब अखलाड़िया जी जमान शाह सुरिया नाड़ी रहीम पर लदवाड़िया सदा जी बाजू ठीक है चलिए मेहरबानी सर बाबा नड़ी दौरबान मची मां जवा बंदावनी कुका जीरा मां पुतरा पंदा नड़ी सी सुलो खुला नजीबा निंदा खुला मां नजीबा निंदा नड़ी तुजरा भी तो मां गिंदगा मिंदा ने गप जान वर बेगी बारा रंगो बेली बारा रंगो तरो मां वसा कनो बेली मां वसा कनो तरो गोटो नड़ी जुटवा दरा चुनी बागदा फोटो मेरी यक में बुटी को मौसमा फोटो बेहोरे भले चम तरो मास्ता मेरी ने पर रायो दे मनाए छोटो मराजी तुम्हें मिंदा मराजी में लरा होला संवारी मां कसरे जला है दफा खुला हो मिंदियो बालशी मने जगे चला ने खबरा वदी मेरे चोरो वे अला पलगरे लुट भी गोरा नगा बाला दजती शमना रघुना डाला की सखना रजना डाला बेली तो दिला सिले मैंने गंदे सड़े ला बोल के ते मम सकूं दाती की न रगिंदगा जटिया मेली तू पर के जुगरी जदा मेरा नवान नगान दी बेली मखनो मेलन वरदना की दी नड़ी अतका दमा मंगलुगे मारी मशहर नहीं कि फायदा चल साराई बेली वापसी चले बने पैगा में जाई तो गा ताला मने मुजानी साई तो अच्छी मका ताला मने मुजानी साई मती लता से गतो अच्छी नीचा तारा लगी जाए बेदोरे दी तो आओ तक जाए मटी मकोर के वनब मची जो बड़ी तेजी था
कम मनस जी कम तर से कहे गडी से कमाओले कहे गडी बेली सकते गड सर बड़े लड़ी पटो बस गए राजे फरमा मर गए लबी मथी दबा दना है लगे नहीं बंदा दना होने लगा नहीं बंदा बयानी की मकान कर बरोटे गिर बंदा कबू कंदारी समा बस गए गंडा चिमड़े नस्मा चीन बार जबी दरानी से पला बसे होने बढ़ गए गाला मट उठाए कसे बढ़